showing patience with them. और between this कि हम सब आपस में ख़वातीन बहनें, हमारे बच्चे, आप लोगों के बच्चे हैं, आप लोगों की बहनें, ये तरीक़ाकार पाकिस्तान के इमेज के लिए खराब है. आपने मुझसे 3 सवाल किए, मैंने आपको जवाब दिए. This is the way to have a decent. So what is the way for us overseas Pakistanis to? What is the proper way that you are saying appropriate way? The only way of your expression is one, your voice. Number 2 is your vote. Right. So you should vote your leader. Or you should vote out the leader. किसको छीना है? वोट हमसे छीन लिया. आपको पता नहीं है. मैंने आपको बता दिया. आपको पता नहीं है. अगर आपको जो मैंने इन्फॉर्मेशन दी है वो इन्फॉर्मेशन पब्लिक इन्फॉर्मेशन आपने मेरी इंटरनेट औरंगजेब है ऑर्गेनिक शॉप में एक ऑफिस ने लिया है. ये देखें, ये इसमें ये बगैरत जब बंदा होता है ना उसे कोई शर्म नहीं आती. वो चाहे डूब के मर जाए. बगैरत लोग बगैरत ही होते हैं. मैं तो कह रही हूँ ये एक्शन देखो जरा. एक्शन देखो जरा. सारी बातें छोड़ो. इसकी सारी बातें छोड़ो. ये पाकिस्तानियों लिसन, ये वहाँ पर 2000 रुपये दे रही थी है. और मेरी बात सुनो, वहाँ पर ये कहती है 10,000 रुपये 2000 देगी. यहाँ पर तो ये तो पाकिस्तानियों का पैसा मुसलमानों का, ये जनाब जी उन लोगों का, ये बेशर्मी. ये देखिए बगैरती देखें आप. बगैरत देखें, बगैरती की हद देखें आप. पता है क्या, ये लोग है ही बगैरत. ये अवाम है ही बगैरत. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलाम वालेकुम. वेलकम टू माय चैनल. होप कि आप सब ठीक होंगे. बहुत सारे दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे. मैं हूं रियान नज़र, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल. अच्छा जी, लंदन से एक वीडियो सामने आई है जिसके अंदर मरियम औरंगज़ेब जो है वो किसी मॉल के अंदर जो है वो कुछ शॉपिंग वगैरह ग्रॉसरी वगैरह करती नज़र आई हैं, जहाँ पर उनको उन पाकिस्तानियों ने घेर लिया जिनसे नून लीग ने जो है वो वोट का हक़ छीना. वो सरापा एहतजाज थे और वो मरियम औरंगज़ेब से सवाल पूछ रहे थे, आखिर हमारा क्या कसूर है? क्या हम पाकिस्तानी नहीं हैं? क्या हम पाकिस्तान के लिए काम नहीं करते? क्या हम पाकिस्तान की माएँ बेटियां नहीं हैं? क्या हम पाकिस्तान के शहरी नहीं हैं? क्या हम जो है वो पाकिस्तान से बिलोंग नहीं करते? हमसे क्यों छीना अपने वोट देने का हक़? ये सवाल बड़ा चुभता हुआ और बड़ा ही संजीदा, जिसका कुछ को जवाब भी देने की कोशिश की मरियम औरंगज़ेब ने. और यहाँ पर एक बात और, इनका जो गम और गुस्सा था वो इसलिए भी था कि देखिए, जब आप जो है वो गलत काम करेंगे और आप गलत चीज़ों के साथ आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे तो फिर अदालत लगेगी. ठीक है, फिर अवामी अदालत लगेगी जिसका सामना करना पड़ेगा. दीदा दिलेरी इससे जो है वो जमी रही, खड़ी रही, मोबाइल निकाल कर उन लोगों की वीडियो भी बनाती रही जो जिनमें से कुछ लोग आगे बढ़े और आगे बढ़ के उन्होंने कहा कि हाँ जी बनाइए वीडियो, मेरी बनाइए. ये बंदा बड़ा इनके अंदर गुस्सा था. कह रहे थे हम पीटीआई के वर्कर हैं, बनाए वीडियो, हम पीटीआई के वर्कर हैं, हम मानते हैं इमरान ख़ान को, हम मानते हैं ख़ान साहब को. चले जी. तो देखिए जी, जब आवाम जो है ना वो जब आपको लीडर नहीं मानती ना, आवाम जब आपको वज़ीर आज़म नहीं मानती, आवाम जब आपको अपने लिए कुछ नहीं मानती, तो फिर इसी तरह होता है. आप लाख छुप छुप के पाकिस्तान में बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूमते रहें, बड़े बड़े अपनी मर्ज़ी के जज ले आएँ, अपनी मर्ज़ी की अदालतें लगा दें, आधी आधी रात के अंदर मर्ज़ी की हुकूमत ले लें, मगर जब आप आवाम में निकलते हो और फिर आपको ग्राउंड रियलिटी पता चलती है कि लोगों में आप कितने मशहूर हो, लोगों के लिए आपने जो काम कर रहे हैं लोग आपको कितना सराहते हैं, लोग आपसे मोहब्बत भी करते हैं या नहीं करते हैं. ये वो चीज़ है जिसका बेतहाशा तरीके से जो है अभी नून लीग के जो अरकान है, जिनका छोटा पाकिस्तान मेरे ख़्याल में लंदन है, जहाँ पर वो रिहाइश पजीर है, जिनकी जायदादें लंदन में, जिनके घर बार, बच्चे, स्कूल, सब कुछ लंदन में. पाकिस्तान तो सिर्फ जी वो वोट लेने के लिए आते हैं
اور جب ووٹ مل جاتے ہیں یہاں سے پیسہ اینٹتے ہیں اور واپس چلے جاتے ہیں لندن میں اور وہاں جا کے عیاشیاں کرتے ہیں۔ عوام کو جی غلط کر دیا عمران خان صاحب نے بیدار، اور عوام ہو گئی ہے بیدار۔ اب عوام کو نا سب نظر آتا ہے، سیاہ اور سفید سب نظر آ رہا ہے، کیا سیاہی ہے اور کیا سفیدی ہے سب نظر آ رہا ہے۔ 2,000 روپے مہینہ دینے والی بخشش، ہاں جی 2,000 روپے عوام کو دیے گئے، اور جو عمران خان کی طرف سے سپورٹ انکم کا جو ایک سلسلہ چل رہا تھا وہ سارا کچھ بند کرایا گیا، اور 2,000 کی ایک خطیر رقم غریبی عوام کے منہ پہ چپیڑ مار دی۔ اور آج خود لندن میں جہاں سے یہ کافی اور چیزیں وغیرہ خرید رہی تھی، وہ لاکھوں روپے خرچ کر رہے، کس کا پیسہ ہے یہ؟ وہ عوام وہاں پہ کھڑی سوال پوچھ رہی تھی کہ یہ ہمارا پیسہ ہے، پاکستان کے ان غریب لوگوں کا پیسہ آپ لوگ لوٹتے ہو اور لندن میں آ کے آپ لوگ عیاشی کرتے ہو، کیونکہ پاکستان میں تو رہتے ہی نہیں ہیں۔ پاکستان میں تو ان کو پتہ ہے نا ان کے عیاشیاں تو چلتی ہی نہیں ہیں، یہاں تو پیسہ بنایا اسی لیے جاتا ہے کہ لندن وغیرہ میں جا کر جو عیاشی کرے۔ یہاں پر جو بھی خواتین تھی انہوں نے جو کچھ بھی کیا، اور اس کے اندر ان کا غم و غصہ جائز تھا۔ اب سیلابی صورتحال کے اندر جو ہے ہمارے جو وزیر اعظم صاحب ہیں وہ اپنا کشکول تھامے اپنی خیرات لینے کے لیے جو ہے وہ اقوام متحدہ پہنچے ہوئے ہیں، وہاں پہ غربت کے جو ہے وہ قصے گا رہے ہیں۔ باقی جو پاکستانی عوام جو یہاں کے امیر طبقہ ہے وہ ایوارڈ شو لینے کے لیے کینیڈا میں موجود ہے۔ اب بتائیں انسان سوچے کہ بھائی تم اتنے غریب ہو کہ یہاں پر کشکول لے آئے اور بتا رہے ہو کہ پورا پاکستان ڈوب گیا ہے، 1-2.5 سے زیادہ کا جو پاکستان ہے نا وہ پانی میں ڈوبا ہوا ہے، لوگ بے گھر ہیں، سیلاب کی یہ حالت ہے، اور دوسری طرف آپ کے ایوارڈ شو میں موجود لوگ ناچ ناچ کے جو ہے وہ دنیا کو دکھا رہے ہیں کینیڈا کے اندر۔ اتنی بھی ان کو بے شرموں کو اتنی بھی شرم نہیں آئی کہ چلو بھئی اگر آپ کو ایوارڈ سرمنی کرنے کی اتنی کوئی کھجلی مچی ہوئی تھی تو پاکستان میں کر لیتے۔ آپ کینیڈا پہنچ گئے، ان سب کا کھانا پینا ٹکٹ یہ سارا خرچہ لگا لے، یہ سب کیا سیلاب زدگان کو نہیں دے سکتے تھے؟ پھر کہتے ہیں کہ ہم ایک زندہ قوم ہے، ہم زندہ قوم ہے۔ لعنت ہے ایسی قوم کے اوپر جس کے اندر جو بیچارہ وہ جو ہمارا گنجا وزیر اعظم ہے وہ تو کشکول تھامے ہوئے فقیری کر رہا ہے، پیسے مانگ رہا ہے، غربت دکھا رہا ہے، اور جو وہاں کی رعایا ہے وہ ناچ ناچ کے دنیا کو بتا رہی ہے کہ جی ہم تو کتنے خوش ہیں، جی ہمارے ملک میں تو جیسے سونے کی جو ہے وہ اینٹیں نکلنی ہیں، ہمارے یہاں تو دودھ کی نہریں بہ رہی ہیں، ہم تو یہاں پہ ناچ ناچ کے دنیا کو دکھا رہے ہیں کہ ہم تو ایوارڈ شو بنا رہے ہیں، ہمارے فخر ہمارا ایوارڈ شو ہے۔ کسی کو پاکستان کی کوئی محبت نہیں ہے، جو کشکول لے کر گیا اس کو اپنی جیب بھرنی ہے، ٹھیک ہے، اور جو ناچ ناچ کے ناچتے جا رہے ہیں ان کو اپنا نام بنانا ہے۔ یہاں جو لوگ سیلاب سے مر رہے ہیں، جو سیلاب زدگان یہاں پر رو رہے ہیں پیٹ رہے ہیں، ان کی میرے نہیں خیال کہ کسی کو بھی پرواہ ہے، اور جن کو پرواہ ہے ان کو کام کرنے دیا جاتا نہیں ہے۔ ذرا سوچیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ